अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम गोया और मैं हूं अरसलान खालिद। आज के प्रोग्राम में मैं 2-3 अहम इश्यूज़ पर चाहूँगा हम बात करें। सबसे पहले एक तो अब खबरें आ रही हैं कि इमरान खान साहब ने कल अदालत के रूबरू पेश होने का फ़ैसला किया है। तो यानी कि और फिर इस हवाले से उन्होंने सिक्योरिटी क्लियरेंस की भी बात की है। कल अब वो अदालत के सामने पेश होंगे और फिर ये आने वाला हफ़्ता इंतहाई अहम है, जहाँ पर तारीख़ और शेड्यूल का ऐलान भी कर दिया गया है, जो जेल भरो तहरीक है इमरान खान साहब की। और फिर बहुत सवालात उठ रहे थे, तनकीद हो रही थी कि क्या इमरान खान साहब इस तहरीक का आगाज़ अपनी गिरफ़्तारी देकर करेंगे या सिर्फ उनके कारकुनान ने गिरफ़्तारी देनी है। तो कुछ खबरें इस हवाले से आ रही हैं कि इमरान खान साहब भी, जिनके हवाले से ये एक बात की जाती है कि शायद वो जेल जाने से बहुत घबराते हैं, वो भी जेल भरो तहरीक में शामिल होने के लिए, जेल जाने के लिए तैयार हैं। इसके साथ साथ एक दूसरा मामला जो है वो इलेक्शन कमीशन के हवाले से चल रहा है, जिस पे सदर मुमलिकत का ख़त था, फिर इलेक्शन कमीशन ने बड़ा वाज़ेह तौर पर जवाब दिया। और इसके साथ साथ मरियम साहिबा के हवाले से जो एक कन्वेंशन था आज पाकिस्तान मुस्लिम नून का, और फिर जिस तरह से शदीद तनकीद इमरान खान साहब पर की गई, अदलिया पर की गई, कुछ ख़ास लोगों के नाम भी लिए गए। मैं चाहूँगा उस पर भी आज के प्रोग्राम में हम बात करें। गेस्ट पार्टिसिपेंट्स का तारुफ कराता चलूँ। प्रोग्राम में हमें ज्वाइन कर रहे हैं वजाद मसूद साहब, सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार हैं। बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त का। फ़ारूक आदिल साहब हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद हैं, सीनियर तज्ज़ियाकार हैं। और खालिद फ़ारूकी साहब हमें प्रोग्राम में ज्वाइन कर रहे हैं, आप भी सीनियर तज्ज़ियाकार हैं। सब क्या कहेंगे इस वक्त, किस तरह देखते हैं इस जेल भरो तहरीक के मामले को? किस सिमत में जाएगा ये मामला? खान साहब की गिरफ्तारी भी होगी या ख़ुद वो ज़ुमान पार्क में ही रहेंगे, कारकुनान उनकी प्रोटेक्शन को रहेंगे और वो मुख्तलिफ शहरों से उनके लोग गिरफ्तारियाँ देंगे? असल बात देखें ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपने कंडक्ट से साबित किया है कि वो न कोई सियासी जमात है और न कोई सियासी तहरीक है। सियासी जमात और सियासी तहरीक की क़यादत जो है उसके कायदीन करते हैं, वो करते हैं जो उसके बानियान होते हैं और कारकुन उनके पीछे चलते हैं। मुझे 1977 में पाकिस्तान पाकिस्तान कौमी इत्तेहाद की इंतखाबी मुबैना इंतखाबी धांधलियों के खिलाफ तहरीक याद है। मुझे 1983 में MRD की तहरीक की याद है और मैंने इन दोनों तहरीकों के बारे में बहुत सारा मुताला भी कर रखा है। मैं आपको याद दिलाऊं कि सबसे पहले लाहौर में जो पाकिस्तान कौमी इत्तेहाद के नायब सदर थे, वो नवाबजादा नसरुल्लाह खान साहब, उनको गिरफ्तार किया गया था। इसी तरह रावलपिंडी से जो पाकिस्तान कौमी इत्तेहाद के सदर थे मौलाना मुफ्ती महमूद, उन्होंने गिरफ्तारी की। इसी तरह से कराची में जो सेक्रेटरी जनरल थे इत्तेहाद के प्रोफेसर गफूर, वो गिरफ्तार हो गए। जो MRD की तहरीक थी वो एक बिल्कुल मुख्तलिफ माहौल थी। कौमी इत्तेहाद की तहरीक एक सियासी हुकूमत के खिलाफ जदोजहद थी और MRD की तहरीक एक मार्शल लॉ के खिलाफ जदोजहद थी। उस मरहले पर मुझे याद है कराची में ऐलान किया जाता था कि MRD की तरफ से कि आज फला मकाम पर इतने कायदीन गिरफ्तारी देंगे। तो उस मरहले पर खास तौर पर एम्प्रेस मार्केट पर लोग जाके, यानी मुख्तलिफ मकामात पे इनके एम्प्रेस मार्केट के लोग खड़े हो जाते थे और एन जब वक्त होता था गिरफ्तारी पेश करने का, तो लोग नारे लगाते हुए आ जाते थे, अपने कायदीन के गले में फूलों के हार डालते थे और पुलिस उन पर लाठी चार्ज भी करती थी और उन्हें गिरफ्तार करके भी दे जाती। तो ये एक अजीब तहरीक है जिसका कायद तो खुद गिरफ्तारी पेश नहीं करना चाहता। वो अपने लीडर्स के जरिए ये जानने की कोशिश करता है कि क्या पुलिस इन्हें आज रात गिरफ्तार करने तो नहीं आएगी। तो इस तरह की तहरीकें सियासत में मुमकिन है कि कुछ देर के लिए कुछ थोड़ी बहुत हलचल पैदा कर दें, थोड़ी बहुत, तो जैसे कि हमारी आदत है कि हम हर यानी मामले को खबर बना देते हैं कि इवन ये कि एक सिलेंडर भी फटे तो एक वक्त में तो कम से कम टेलीविजन की पहली हेडलाइन बन जाती है, इस एतबार से तवज्जो हासिल कर ले। लेकिन ये ऐसी तहरीक नजर नहीं आती जो पाकिस्तान में कोई बड़ी तब्दीली पैदा कर सके। जरूरत ये थी कि इमरान खान जब ये समझते हैं कि उन्हें इस्टेब्लिशमेंट ने हुकूमत से निकाला है, तो फिर उनको उन कुव्वतों की तरफ रजू करना चाहिए था जो इस्टेब्लिशमेंट की बालादस्ती के खिलाफ जदोजहद कर रही है 30-40 साल से। और वो यानी देखिए, एक शेर है, वो भी सियासी कारकुन और सियासी बल्कि कायदीन के लिए जो उसकी सरिश्त है उसको जाहिर करता है। वो ये है, एक बहुत हमारे बड़े शायर थे मौलाना मायर कादरी,
जहाँ जिसकी जरूरत थी वही तदबीर की तूने, कभी कश्ती की जुम्बिश दी, कभी मौजों को ठहराया। तो ये होता है सियासी कारकुन, ये होता है सियासी कायद। इसके मुकाबले में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो तहरीक है वो एक तारीख की अजीबो गरीब तहरीक है, जिसमें कायद पीछे है, कश्ती आगे है। अब ऐसी कश्ती लहरों का क्या मुकाबला करेगी, तूफानों का क्या मुकाबला करेगी, जो किसी क़यादत से महरूम है। तो मुझे तो इसमें कोई जान दिखाई कि खान साहब अब अपनी गिरफ्तारी देने के लिए भी तैयार हैं, तो क्या पता कायद खुद आगे आ जाए। बट आपका पॉइंट मुझ तक पहुंच गया, जहां आप समझते हैं कि कोई ख़ास इम्पैक्ट या कोई सक्सेसफुल ये तहरीक नहीं होगी। वजात मसूद साहब की जानिब मैं जाऊंगा। वजात मसूद साहब, पहला मौका नहीं है, खान साहब ने सिविल नाफरमानी को भी 2014 के धरने में उसकी भी कॉल दी थी, बहुत सारी और चीज़ें भी। अब ये जेल भरो तहरीक भी फॉर यंग जनरेशन, ये वो नई चीज़ें हैं जो हमने नहीं देखी हैं गुज़िश्ता 2-3 दिहाइयों में। आप क्या समझते हैं ये तहरीक उनकी कितनी इम्पैक्टफुल होगी, कितनी कामयाब होगी, और डू यू थिंक कि वो खुद लीड करेंगे फ्रॉम द फ्रंट, या वो कारकुनान को ही गिरफ्तारियां देने का कहेंगे? वजात मसूद साहब। अब तक मेरी आवाज ठीक पहुंच रही है? जी, मैं आपको सुन पा रहा हूँ सर। ओके, फाइन। तो मेरी ये राय है कि ये बहुत डेस्परेट सा एक ऐलान है इमरान खान साहब का। उनकी जो फॉलोइंग है वो इस तरह की नहीं है कि वो जेल में जो है वो भर जाए। और एक बहुत अहम मुद्दा ये है कि मुतालबा किस बात का हो रहा है, क्या रहे हैं। इमरान खान साहब पर इंतखाब चाहते हैं तो उनको मालूम होना चाहिए कि हमारे मुल्क के आईन में जो है वो पार्लियामेंट की मियाद जो है तय है, तो उसमें तो भी वक्त बाकी है। जी वजात मसूद साहब। जी ठीक, मैं खालिद फारूकी साहब की जानिब बढ़ूंगा। खालिद फारूकी साहब, आप कैसे देखते हैं सारे मामले को, और आपकी क्या राय होगी? देखिए, इमरान खान पिछले सारे अरसे से जो भी इस वक्त कोशिश कर रहे हैं अपनी, जिसे वो स्ट्रगल का नाम देते हैं, उसमें अब असल में उनका टारगेट है हुकूमत को हटाना। वो नहीं समझते कि हुकूमत मजीद चले और उसके बाद फिर उनको मुश्किलात का सामना करना पड़े। जब से उनकी हुकूमत गई उसके बाद से उन्होंने कई ऐसे इकदाम किए हैं जिसके नतीजे में वो समझते हैं कि सिस्टम को वो डीरेल कर सकते हैं। लेकिन पाकिस्तान के हालात जिस सतह पर हैं, जिस नौयत के हैं, जितने हम देखते हैं कि मुआशी बहरान जितना बड़ा है और दहशतगर्दी जिस हद तक है, हम इस सारी सूरत हाल में क्या समझें कि जब जेल भरो तहरीक हो, जब सिविल लाफरमानी की कोई बात की जाए, जब कोई ऐसे जलसे जुलूस की बात की जाए, तो इसका मतलब, इसका नतीजा क्या होगा। अब अगर वो इस वक्त जेल भरो तहरीक शुरू करते हैं वो, तो इस जेल भरो तहरीक के नतीजे में पाकिस्तान में सिस्टम किस हद तक डिस्टर्ब होगा। मैं ये नहीं अभी कह सकता कि इमरान खान अपनी इस तहरीक में हुकूमत को डिस्टर्ब करने में कामयाब नहीं होंगे, क्योंकि हो सकता है कि उनके वर्कर निकल आए और कुर्बानी देने के लिए तैयार हों। हम ये भी अभी तक पीटीआई के वर्कर्स के बारे में अंदाजा नहीं कर सके कि वो सड़कों पर निकल के, जो पुरानी हमारी सियासी जमातें हैं उनकी तरह वो सड़कों पर पुलिस का मुकाबला कर सकती है, जेलों में जाने के लिए तैयार है। ये बिल्कुल एक नया तजर्बा होगा पीटीआई के हवाले से। ये लोग आते हैं, क्या जेलों में जाते हैं, लेकिन सबसे बड़ी बात ये होती है कि क्या उनका कायद और उनके कायदीन गिरफ्तारियां देना चाहते हैं। मुझे अभी तक तो ये लग रहा है कि शायद ये तहरीक जो है ये इमरान खान को गिरफ्तारी से बचाने की है, इमरान खान को जेल से जाने से बचाने की एक तहरीक है। अगर तो इमरान खान फ्रंट फुट पे आते हैं और वो खुद से आके तो वो गिरफ्तारी देना पसंद करते हैं, और उसके बाद कारकुनों को एक रास्ता मिलेगा, एक सोच मिलेगी कि अगर उनका कायद जेल में है तो वो क्यों ना जेल में जाए, तो फिर हो सकता है कारकुन भी जेलों में चले जाएं। इस वक्त तो कारकुन वो इकट्ठे कर जरूर देते हैं, लेकिन क्या ये वो कारकुन हैं जो सारा सारा दिन और सारी सारी रात जेलों में जाने के लिए तैयार होंगे। बाजू का तो पीटीआई के वर्कर्स को देख के ये अंदाजा होता है कि ये शाम के टाइम पे इवेंट मनाने के लिए निकलते हैं। अब ये इवेंट अगर महीनों पे, हफ्तों में इस तरह चला जाएगा और लाहौर के वर्कर्स को उठा के राना सनाउल्लाह, डीजी खान और मियांवाली की जेलों में फेंक देंगे, तो फिर उसके बाद यहाँ जो वर्कर्स हैं वो किस हद तक इस चीज को बर्दाश्त कर पाएंगे।
اگرچہ میں نہیں سمجھتا کہ کسی پولیٹیکل ورکر کے ساتھ یا کسی بھی پاکستانی شہری کے ساتھ یہ سلوک ہو کہ اسے جیلوں میں ڈال دیا جائے، لیکن یہ تو فیصلہ ظاہر ہے عمران خان کا ہے، ان کی جماعت کا ہے. نہیں، لیکن خالد فاروقی صاحب یہ کہ آپ نہیں سمجھتے کہ ابھی تک جو چیزیں ہم نے دیکھی ہیں، ہم بڑے سوالات تو اٹھاتے ہیں خان صاحب کے ورکرز پہ، پر دیر از نو ڈاؤٹ اباؤٹ اٹ کہ یہ ایک پارٹی ہے جو 1 گھنٹے کے نوٹس پہ سوشل میڈیا پہ کال چلاتے ہیں اور سینکڑوں کی تعداد میں لوگ جمع ہو جاتے ہیں زمان پاک کے باہر یا بنی گالہ کے باہر، اور پھر وہ پوری رات وہاں گزار دیتے ہیں. اب بھی لوگ خیمے لگا کے وہاں بیٹھے ہوئے ہیں جنہوں نے ریزسٹ کرنی ہے خان صاحب کی گرفتاری. تو یہی وہ خان صاحب کے ورکرز ہیں جو کوئی امپیکٹ کریٹ کر سکتے ہیں، یہ گرفتاریاں دے سکتے ہیں. اف ناٹ آل آف دیم، یا کہہ لیجئے باقی بڑی میسز میں وہ کلاس نہیں ہے، لیکن اب تک خان صاحب نے کچھ تو ایسے لوگ تیار کر لیے ہوئے ہیں. ارسلان صاحب، میں نے آپ کو ایک بات بتاؤں، ہم ماضی میں جن پولیٹیکل ورکرز کو دیکھتے رہے ہیں اور جن غریبوں کو دیکھتے رہے ہیں، انہیں روٹی کی فکر ہوتی ہے، انہیں صبح سے لے کے شام تک اپنے گھر میں اپنے بچوں کے لیے کچھ لے کے جانا ہوتا ہے. پولیٹیکل ورکر ہوتا ہے وہ، عوام ہوتے ہیں وہ. یہ ایک ایسی تعداد بھی ہے، میں ان کی کہیں تصدیق نہیں کرنا چاہتا، ان کو کہیں کمتر ثابت نہیں کرنا چاہتا. وہ بڑے اچھے لوگ ہیں، ظاہر ہے پاکستان کا ہر شہری اچھا ہے، لیکن یہ وہ لوگ ہیں جو بے فکرے ہیں، جو آ کے کئی دن تک آ کے وہ بیٹھ سکتے ہیں. ان کے گھروں میں راشن ہے، ان کے گھروں میں کھانے پینے کی چیزیں ہیں. یہ وہ کلاس ہے، لیکن یہ کلاس بہت بڑی نہیں ہوتی. آپ کو اگر وہ لوگ وہاں پہ ہیں، زمان پارک میں ہیں، اگر کچھ 1000 لوگ بھی آ جائیں گے تو کیا یہ کتنے اور اس طرح کے لوگ نکال لیں گے گھروں سے؟ جو پبلک ہوتی ہے، پبلک کے لیے تو صبح سے لے کے رات تک کسی ایک عام آدمی کو پوچھے نا کہ کیا وہ اپنے روٹی روزگار سے بے فکر ہو کے بیٹھ سکتا ہے؟ کیا وہ جیل جانے کے لیے، گرفتاری دینے کے لیے تیار ہے؟ اس کے بھوکے بچوں کو کھانا کون پہنچائے گا؟ یہ بھی تو سوچنے کی بات ہے نا. ابھی رائٹ خالد فاروقی صاحب، پوائنٹ آ گیا آپ کا. مجھے ایک بریک کی جانے پڑنا ہے، بریک سے واپس آ کر مزید بات کرتے ہیں، ساتھ رہیے گا. جی ویلکم بیک. میں کچھ بات یہاں پر کرنا چاہوں گا. اس وقت جو صدر مملکت عارف علوی صاحب ہیں، انہوں نے ایک خط لکھا تھا الیکشن کمیشن کو، پھر انہوں نے ناراضگی کا اظہار کیا کہ ان کو جواب نہیں آیا. اب الیکشن کمیشن نے واضح کر دیا کہ صوبائی اسمبلیوں کے انتخابات کی تاریخ کے معاملے میں صدر کا کوئی کردار نہیں ہے. صدر مملکت اب کہہ رہے ہیں کہ الیکشن کی تاریخ پر آئین کے ساتھ کھلواڑ کیا جا رہا ہے. فاروق عادل صاحب، آپ تو بہت بہتر کمنٹ کر سکتے ہیں پریزیڈنٹ آفس کے معاملے پر. کیسے دیکھتے ہیں آپ، یہ واقعی عارف علوی صاحب کا کام ہے یا بلا وجہ سے وہ انٹروین کر رہے ہیں؟ وہ ماضی کی بنائی گئی حکومت نے ان کو صدر منتخب کیا تھا اور وہ ان کی لائلٹیز چونکہ اپنی پولیٹیکل پارٹی کے ساتھ ہی ہیں تو وہ انہی کا ہی کردار ادا کر رہے ہیں، یا وہ پریزیڈنٹ پاکستان ہونے کا کردار ادا کر رہے ہیں؟ دیکھیے، آپ نے میرے بارے میں کہا کہ میں ایوان صدر کے معاملات کے بارے میں بہتر کمنٹ کر سکتا ہوں. کسی حد تک یہ بات درست ہے. میں نے 5 سال اس ایوان میں گزارے ہیں، اور جو صدر تھے وہ ممنون حسین صاحب تھے، جو پاکستان مسلم لیگ نون اور ان کے اتحادیوں کے ووٹ سے منتخب ہوئے تھے. وہ اول و آخر مسلم لیگی تھے ممنون حسین صاحب جی. لیکن جب ایوان صدر میں آئے تو انہوں نے خود کو مسلم لیگ نون کی سرگرمیوں کے ساتھ اٹیچ کر دیا، اور انہوں نے ایوان صدر کے اگرچہ انہیں خاموش صدر کہا جاتا ہے، بعض لوگ کہتے ہیں کہ ان کے دور میں ایسا لگتا تھا کہ پاکستان کا کوئی صدر نہیں، بلکہ نجم سیٹھی صاحب نے ایک بات کہا کہ اب تو اس عہدے کا کوئی جواز ہی باقی نہیں تھا. لیکن حقیقت یہ ہے کہ اس شخص نے اس منصب کا وقار قائم کیا. وہ عبدالستار ایدی سے ملنے گئے، وہ مشتاق احمد یوسفی صاحب سے ملنے گئے، ڈاکٹر عدیل رضوی سے ملے، اور اس کے علاوہ جو آپ کے نیشنل ہیروز ہیں ان کے ساتھ انہوں نے تعلق باہم برقرار رکھا. لیکن انہوں نے ایوان صدر کے اس مرتبے کو کبھی پامال نہیں کیا کہ وہ اپنے قائد، جو ماضی میں ان کے قائد تھے، نواز شریف سے ملنے کبھی پرائم منسٹر ہاؤس گئے ہوں، یا کبھی ان کے گھر گئے ہوں،
یا انہوں نے یہ تو سر بات ہو گئی اس کی. ابھی جو عارف الوی صاحب کا کردار ہے اس پر بھی روشنی ڈالنے سے. جی میں وہی گزارش کر رہا ہوں. جی لیکن اب وہ کیا کر رہے ہیں؟ وہ کئی بار 5-6 مرتبہ وہ لاہور جا کے عمران خان صاحب سے ملے. انہیں اپنے منصب کا اور اپنے ایوان کے تقاضوں کا احترام کرنا چاہیے, انہیں ڈیگریڈ نہیں کرنا چاہیے. تاریخ میں انہیں اچھے الفاظ سے اس وجہ سے یاد نہیں رکھا جائے گا. اب رہ گیا معاملہ کہ وہ آئین کو پکار رہے ہیں, آئین کی دعائی دے رہے ہیں اور آئین کی بالادستی کا علم اٹھا رہے ہیں. لیکن آئین کی بالادستی کا علم تو وہ اٹھائے نا جو خود آئین کو بالادست سمجھتا ہو. عمران خان نے سب سے پہلے ڈپٹی اسپیکر سے ایک غیر آئینی رولنگ دلوائی, پھر ایک غیر آئینی سمری بھیجی اور عارف الوی صاحب نے اس غیر آئینی سمری کی بنیاد پر قومی اسمبلی کو فارغ کر دیا, گھر بھیج دیا, بلکہ یوں کہیے کہ قتل کر دیا. تو جو صدر اس طرح کا کردار ادا کر چکا ہو, کیسے ممکن ہے کہ کسی بحرانی کیفیت میں وہ دو متحارب فریقین کے درمیان بیچ بچاؤ کا کردار ادا کر سکے؟ اگر صدر صاحب نے صدارت کے منصب کے تقاضوں کو دیکھا ہوتا, اس میں آئین نے جو اس کی فضیلت بتائی ہے اس فضیلت کو برقرار رکھا ہوتا, تو اس کے بعد اس موجودہ جو ان کی چیخ و پکار ہے ان پہ کوئی کام نہیں کرتا, اس کو کچھ سننے کی کوشش نہیں کرتا. لیکن انہوں نے دراصل اپنی جو فضیلت ہے, اپنا جو احترام ہے, اس کو خود پامال کیا ہے. اب اس کے بعد ان کے اس قسم کے بیانات یا تجاویز کی نہ کوئی اہمیت ہے نہ کوئی اس پہ توجہ. بالکل صحیح. وجاہت مسعود صاحب, آپ کیسے دیکھتے ہیں اس وقت جو صدر مملکت اپنا کردار ادا کر رہے ہیں؟ اگر وہ یہ کہہ لیجئے کہ وہ ٹینشن کو یا جو ڈیوائیڈ ہے اس کو کم کرنے کے لیے بھی عمران خان صاحب کے پاس زمان پاک جاتے رہے ہیں ان کی پارٹی کے, لیکن حقیقت یہ ہے کہ وہ کامیاب نہیں ہوئے کوئی بھی کردار ادا کرنے میں. اور پھر اب جو یہ الیکشن کو لے کر وہ کر رہے ہیں اس پہ بڑا واضح جواب کہ آپ کا کوئی لینا دینا ہی نہیں ہے, آپ اس معاملے میں نہ پڑیں. کیسے دیکھتے ہیں آپ اس وقت سارے الیکشن کمیشن کے کردار کو اور پھر صدر مملکت کے کردار کو؟ میری رائے میں الیکشن کمیشن نے بالکل صحیح نقطہ نظر اختیار کیا ہے. ہمارے جو پریزیڈنٹ ہیں ان کے پاس ایگزیکٹو اتھارٹی نہیں ہے, وہ آئینی سربراہ ہے مملکت کے. تو وہ انتظامیہ سے یا جو دوسرے ادارے ہیں ان کو براہ راست کوئی ان کا حکم جو ہے وہ اس میں کوفت نافذہ نہیں ہے ان کے پاس. ٹھیک ہے, تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ الیکشن کمیشن کا کردار درست ہے. صدر صاحب سے ہمیں زیادہ میچور اور دستوری رویے کی توقع تھی. تو جب سے اپریل 9 یا 10 تاریخ کو پی ٹی آئی کی حکومت جو ہے وہ گئی ہے, صدر صاحب کا کردار جو ہے وہ جانبدار بنتا جا رہا ہے. یہ اچھی بات نہیں ہے, یہ دستور کے مطابق نہیں ہے. وجاہت مسعود صاحب, یہ بتائیے گا کہ جس طرح پاکستان تحریک انصاف نے قومی اسمبلی چھوڑ دی, 2 صوبائی اسمبلیاں توڑ دیں, اگر آپ گورنرشپ کی بات کریں وہ جہاں پر معاملات تھے پیچھے ہٹ گئے, تبدیلیاں ہو گئیں, تو پھر کیا نہیں بہتر تھا کہ صدر مملکت بھی اپنا عہدہ چھوڑ دیتے اور اس عہدے کو متنازع نہ بناتے اگر کچھ خاص کرنا نہیں تھا تو؟ دیکھیے ارسلان صاحب, میری رائے میں صدر صاحب سے استعفے کا مطالبہ کرنا درست نہیں ہے. بیان ہی جیسے پارلیمنٹ کی میعاد طے ہے, صدر مملکت کے منصب کی بھی میعاد جو ہے وہ طے ہے. تو میں نہیں سمجھتا کہ یہ اچھا مطالبہ کرنا صدر صاحب سے مستعفی ہونے کا یہ دستور کے اور جمہوریت کے اقدار کے مطابق ہوگا. میں ایسا نہیں سمجھتا. انتخابات کے حوالے سے بتائیے گا, یہ سر بڑی بحث جو چلتی ہے 90 دن کے اندر اس کی پھر انٹرپریٹیشن کس طرح کے الفاظ آئین میں درج ہیں. جو بات سامنے آئی ہے کہ 90 دن کا کہا گیا ہے لیکن نہیں ہوتے 90 دن میں, زیادہ دنوں میں بھی ہوتے ہیں. تو مجھے آواز آپ کی کم پہنچ رہی ہے. جی میں یہ جاننا چاہ رہا ہوں الیکشن کے حوالے سے کیا کہیں گے آپ؟ جو ایک زور دیا جا رہا ہے کہ 90 دن کے اندر ہونے ہیں اور پھر جی 90 دن کے نہ اندر ہوئے, آپ سمجھتے ہیں کوئی بہت زیادہ طوفان برپا ہو سکتا ہے اگر 90 دن کے اندر الیکشن نہیں ہوتے, کیونکہ بظاہر فی الوقت تو نظر نہیں آ رہا؟ میری رائے تو یہی ہے کہ انتخابات کی جو ہے وہ میعاد جو ہے وہ 90 دن کے اندر ہی انتخابات ہونے چاہیے. اور اب مشکل میں یہ پیش آ رہی ہے کہ اس سے پہلے کبھی اس طرح کی صورتحال ہوئی نہیں
کہ قومی 2 सूबाई असम्बलियों के इंतखाबात जो है वो अलग हों, कौमी इंतखाबात अलग हों, तो ये शायद इस पर मेरे से बेहतर जो है वो कानूनी फहम रखने वाले जो साहब हैं उनकी राय शायद ज़्यादा उस पर। जहाँ तक मेरी मामूली फहम है वो तो यही कहती है कि इंतखाबात का जो है वो भले गैर मामूली सूरत हाल है, लेकिन मुनक्कद जो है वो मुकर्ररा मियाद के अंदर होनी चाहिए। राइट, खालिद फारूकी साहब की जानिब बढ़ूँगा। फारूकी साहब, आपकी क्या राय है सदर मुमलिकत के किरदार पर, इलेक्शन के मामले पर, और इस वक्त जो अब जो बयानिया सामने आ रहा है PDM ख़ास तौर पर पाकिस्तान मुस्लिम नून का, वो कह रहे हैं जी हम तो इलेक्शनों से नहीं भागते, ना भागने वाले हैं। अब तो वो इमरान खान साहब को ललकार रहे हैं कि आप 5 महीने 4 महीने से प्लस्तर लगा के बैठे हुए हैं, बाहर नहीं निकल रहे, मैदान में नहीं आ रहे, और ये एक रियलिटी भी है, बेशक वो सिक्योरिटी थ्रेट्स हों। और फिर दूसरा मौक़िफ़ वो ये अपना रहे हैं कि इंतखाबात हम सिर्फ ये चाहते हैं कि एक वक्त में पूरे मुल्क में हों। क्या बेहतर रहेगा आपके ख़्याल से कि ये जो कहा गया 90 दिन का, उसी में इंतखाबात हो जाएं सूबाई असम्बलियों के, फिर कौमी असम्बली के बाद में, या एक साथ हो जाएं तो फिर कोई बेहतरी आ सकती? देखिए अरसलान साहब, जो सदर मुमलिकत का किरदार है वो अगर हम गौर इस पे करें तो जब वो इमरान खान की हुकूमत थी, यानी जब वो ऐवान सदर में दाखिल हुए आरिफ अलवी साहब, तो तब से उन्होंने खुद को एक पार्टी का सदर जो है वो जाहिर किया, साबित भी किया उन्होंने। और इसमें वो अपोजिशन को उनसे बड़ी शिकायतें रहीं, पिछली जो अपोजिशन थी। और जब इमरान खान की हुकूमत फारिग हुई, यानी उसके आखिरी दिन तक आरिफ अलवी साहब जो हैं वो बाकायदा तौर पे एक कारकुन की तरह वो अपनी पार्टी के साथ वाबस्ता रहे, और सदर के गैर जानिबदाराना किरदार और आईनी किरदार पर अमल करने की बजाय और उसको इख्तियार करने की बजाय उन्होंने अपने आप को पार्टी का वफादार ज्यादा साबित किया। लेकिन इसकी वजह यह है कि वो क्योंकि वो माजी में बहुत एक्टिव वर्कर रहे हैं अपनी जमात के, उनको चाहिए तो ये था कि वो गैर जानिबदारी लाते, आईनी किरदार की तरफ बढ़ते, लेकिन वो उसको शायद पूरा करने में पूरी तरह से कामयाब नहीं हो सके। अब अगरचे मैं समझता हूं कि सदर का किरदार आईनी है और उन्हें ऐसे मामलात में मुदाखलत नहीं करनी और नहीं कर सकते और नहीं करनी चाहिए, लेकिन इसके बावजूद मेरा अपना ये ख्याल है कि अगर वो फिर भी गैर जानिबदार होके मामलात को देखते और उनको चलाने की कोशिश करते, तो शायद हो सकता है कि मौजूदा हुकूमत जो है उनके सामने भी उनकी एक सियासी एक्सेप्टेंस जो है वो बनती और स्पेस जो है वो उनकी बनती। लेकिन उनका जो टिल्ट है वो अभी भी तहरीक इंसाफ की तरफ है। वो जब कभी अपनी किसी ख्यालात का इजहार करते हैं तो ये मालूम होता है कि वो इस हुकूमत से तो बहुत नाराज हैं और वो पिछली हुकूमत के जाने का दुख भूल नहीं पाए, और वो इमरान खान और उनकी पार्टी का मुकम्मल साथ देते हैं। ये चीजें ऐसी हैं जो हर किसी को नजर आती हैं। लिहाजा मैं नहीं समझता कि उनके इस किरदार को अगर वो पॉजिटिवली भी हो तो उसको ये हुकूमत, इसके वज़रा या PDM की कोई जमात या पीपल्स पार्टी कबूल करने के लिए तैयार होगी। अब जहां तक इलेक्शन का ताल्लुक है, ये 90 रोज में जरूर होने चाहिए, लेकिन हमें यह भी समझना चाहिए कि जो 90 रोज के इलेक्शन है, क्या पाकिस्तान के मौजूदा सियासी हालात इस बात की हमें इजाजत दे रहे हैं कि हम अभी सूबाई असम्बलियों के इंतखाबात की तरफ जाएं, उसके बाद फिर हम आम इंतखाबात की तरफ जाएं, इसी दौरान मुल्क में ज़िमनी इलेक्शन भी हों? तो इसका मतलब यह है कि अगले 6-8 महीने तो हम मुकम्मल तौर पर इंतखाबात के इलेक्शन के एक मामले में रहेंगे। ना तो मुल्क माली तौर पर मुतहम्मल हो सकता है इसका, ना सियासी तौर पर मुतहम्मल हो सकता है। ये वो चीजें हैं जो रुकावट भी हैं। फिर हमने ये भी देखा है कि जो PDM की हुकूमत है, इस हुकूमत ने तमाम वो टफ स्टेप्स लिए हैं, IMF से मुज़ाकरात, सख्त शराइत को कबूल करना, कई एक ऐसे काम उसने किए हैं। अब उसके सर पे ये भी डाल देना कि वो फौरी तौर पे इलेक्शन करवाए, ये शायद वो अपने लिए सियासी खुदकुशी तो समझेंगे, कोई अकल की बात नहीं समझेंगे। बिल्कुल सही खालिद साहब, पॉइंट आ गया आपका सर। एक ब्रेक की जाने मुझे बढ़ना है। मामलात को इफ़हाम और तफहीम की तरफ लेके जाएं और सियासी जमातें अपनी अना को छोड़ें और एक मुत्तफ़िका तारीख पर इत्तेफाक कर ले। राइट, एक ब्रेक की जाने मुझे बढ़ना है। ब्रेक से वापस आकर मजीद बात करते हैं, साथ रहिए।
جی ویلکم بیک. مریم صاحبہ نے آج جو ایک تنظیمی کنونشن تھا اس سے خطاب کیا, کچھ اہم چیزیں اس میں نظر آئیں. خاقان عباسی صاحب کو جو ہیڈ چیئر تھی وہ دی گئی, جو ان کی مریم صاحبہ کے لیے جو کرسی رکھی گئی تھی, اور پھر جو مریم صاحبہ کا خطاب بھی تھا اس سارے معاملے میں, انہوں نے کہا کہ ملک کو ایماندار ججز کی ضرورت ہے, عمراندار ججز کی ضرورت نہیں ہے. اور اس وقت بڑا واضح طور پر یہ ایک چیز سامنے آ رہی ہے کہ کہیں نہ کہیں عدلیہ میں کچھ, اور یہ مریم صاحبہ نے بھی بات کہی ہے کہ وہ پوری عدلیہ پر تنقید نہیں کر رہی ہیں, میں پوری عدلیہ کی بات نہیں, فیض حمید صاحب کی بات کر کے انہوں نے کہا کہ میں ان کے چیلوں کی بات کر رہی ہوں کہ کچھ ججز ہیں جو رعایت برت رہے ہیں یا کو نرمی رکھتے ہیں عمران خان صاحب کے ساتھ, انہی کو وہ عمراندار ججز کہہ رہی ہیں, اور کہہ رہی ہیں کہ ملک کو ایماندار ججز کی ضرورت ہے. اور پھر وہ جو کچھ آڈیو لیکس آئیں اور پھر لنک بھی کیا جاتا ہے سارا معاملہ نواز شریف صاحب کی نااہلی اور وہ ساری چیزیں. فاروق عادل صاحب کیسے دیکھتے ہیں آپ اس وقت جو یہ مریم صاحبہ کا سٹانس ہے, کیا کوئی نرمی ابھی بھی آپ سمجھتے ہیں عدلیہ کی طرف سے عمران خان صاحب کے ساتھ کہیں رکھی جاتی ہے, یا یہ صرف ایک تنقید کا ایک بہانہ ہے عمران خان پر جو مریم صاحبہ نے ڈھونڈا ہے؟ اگر کوئی اینکر پاکستان کے باہر سے آیا ہو اور وہ یہ سوال کرے کہ کیا کوئی ایسی نرمی برتی جاتی ہے کہ نہیں, تو اسے تو کوئی بات بتائی جاتی. جو صبح و شام پاکستان کے حالات پہ نظر رکھتا ہو جو اینکر, اسے اس بارے میں بتانے کی کیا ضرورت ہے؟ وہ نہیں, آپ میرے سوال کو صرف لیں اور پاکستان کی عوام کو بتائیں جو آپ کا موقف جاننا چاہتے ہیں. نہیں, میں آپ کو رکھوں گا سامنے, اس لیے کہ یہ بات ظاہر و باہر ہے, اس میں تو کوئی ایسی چھپی ہوئی بات نہیں ہے کہ صورتحال بالکل, یعنی جو اپوننٹس تھے, جو مخالفین تھے پاکستان تحریک انصاف کے, ان کے ساتھ رویہ کیسا تھا اور پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کے ساتھ کیسا رویہ تھا. ہم دور جاتے ہی نہیں, ہم نواز شریف کا ذکر کرتے ہی. فاروق عادل صاحب, اس میں پاکستان تحریک انصاف کا ووٹر سپورٹر پھر ہمیں یہ دلیل دیتا ہے نا غصے میں آ کے, اگر میں کہوں کہ مجھے, تو وہ کہتا ہے جی ہمارے خلاف عدالتیں رات کو کھل گئی تھیں, ہمارے خلاف یہ ہو گیا تھا, ہمارے خلاف. اگر میں بات کر سکوں تو میں یہ گزارش کروں گا, میں پاناما کیس کا بھی ذکر نہیں کرتا, میں تو صرف ابھی ایک پشتون تحریک کا لیڈر رہا ہوا ہے کراچی سینٹرل جیل سے, اسے جس طرح سے زنجیروں سے باندھ کر ذلیل کیا جاتا تھا سڑکوں پر, اور ابھی فواد چودھری کی گرفتاری کا واقعہ ہوا ہے, یا اس کے علاوہ شہباز بن, میں عمران خان کا بھی ذکر نہیں کرتا. جی آپ فرق دیکھیں, یہ فرق ہے, اور یہ فرق نہ صرف یہ کہ پاکستان کے نظام عدل کے لیے سوال کا نشان ہے, بلکہ یہ قومی سلامتی کے لیے بھی خطرناک ہے. تو یہ سوال وجود ہی نہیں رکھتا, یہ تو ایک حقیقت ہے. لیکن میں آپ کے سامنے دو باتیں کا ذکر کرنا چاہتا ہوں. ایک, آپ نے 90 دن کے الیکشن کی بات کی اور اس پر وجاہت محسود صاحب نے ایک جواب دیا. وجاہت محسود صاحب نے جو اشارہ کیا, میں ایک جملے میں اس کی وضاحت کرنا چاہتا ہوں. اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے کہ اگر 90 دن میں آئین چاہتا ہے الیکشن ہو تو ہونے چاہیے, لیکن اگر دو اسمبلیوں کے اگر الیکشن اس وقت ہو جاتے ہیں تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اب آئندہ جب عام الیکشن ہوں گے تو آج سے بڑا ایک آئینی بحران پیدا ہو جائے گا, کیونکہ ہمارا آئین یہ کہتا ہے کہ جب الیکشن ہوں تو اس وقت, یعنی عام انتخابات, تو اس موقع پر ملک میں عبوری حکومتیں ہونی چاہیے. اب اگر الیکشن ہو جاتے ہیں اور اس کے بعد عام انتخابات بھی ہوتے ہیں اپنے وقت پر, تو اس موقع پر پنجاب اور خیبر پختونخوا میں عبوری حکومتیں نہیں ہوں گی. تو اس وقت جو ایک آئینی بحران پیدا ہوگا اس کا جواب کون دے گا؟ یہ ایک بڑا امپورٹنٹ کوسچن ہے. اس کو پیش نظر رکھ کر ہی آئندہ ضمنی انتخابات کا بھی فیصلہ ہونا ہے, دونوں اسمبلیوں کے انتخابات کا بھی فیصلہ ہونا ہے, اور آئندہ عام انتخابات کا بھی فیصلہ ہونا ہے. جب یہ بحث ہو تو اس موقع پر اس آئینی نقطے کو پیش نظر رکھنا بہت ضروری ہے. میں یہ نہیں کہتا کہ ابھی پنجاب اور کے پی کے الیکشن ہوتے ہیں تو کون جیتے گا, جو بھی جیتے, لیکن آئندہ عام انتخابات میں یہ حکومتیں کیا اس میں کوئی کردار ادا نہیں کریں گی؟ اگر وہ پی ٹی آئی کی حکومت ہے تو وہ اپنا کردار ادا نہیں کرے گی, اگر اس کے مخالفین کی حکومت ہے تو وہ کیا کم نہیں کرے گی. لہٰذا اصل میں جو بنیادی آئینی کرائسس ہے اس کو توجہ دینے کی ضرورت ہے, ضمنی باتوں پہ توجہ دینے کی ضرورت نہیں ہے. یہ بہت ضروری بات ہے, اور اس کا تعلق بھی آپ کے اسی سوال کے ساتھ جڑا ہوا ہے کہ عدالتیں کیا کر رہی ہیں, وہ کس کے ساتھ نرم رویہ اختیار کرتی ہیں اور کسی کے ساتھ
गर्म रवैया अख्तियार करें। ठीक है, मैं वजाहत मसूद साहब से भी उनकी राय ले लूँ। मसूद साहब, आप कैसे देखते हैं, क्या ये वाकई इज़ इट लाइक जिस तरह फारूक आदिल साहब ने कहा, इट्स रिटन ऑन द वॉल, कि जो बात मरियम साहिबा कह रही हैं वही बिल्कुल दुरुस्त है? क्योंकि वो तो ख़ुद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले गिला करते हैं कि जी हमें उस तरह से इंसाफ नहीं मिलता, हमारे साथ ज़्यादती हुई, 9 अप्रैल को अदालतें खुल गई थी, वो उसकी कोई मिसाल नहीं मिलती रात के वक्त अदालतें खुलने की। ये कहते हैं कि ये कुछ जजेस के लाडले हैं। कहीं आपको भी ये तासुर है कि खान साहब को कहीं कुछ नरमी बरती जाती है कुछ जजेस की तरफ से? मैं खालिद फारूकी साहब का पॉइंट ऑफ व्यू ले लेता हूँ। खालिद फारूकी साहब, योर टेक ऑन द मैटर से। देखिए अस्तान, मैं तो ये समझता हूं कि पाकिस्तान की जो अदालतें हैं, माजी अगर इनका देखा जाए तो इसमें बेशुमार फैसले, बेशुमार इकदामात इनके हमें ऐसे नजर आए जिन पर एतराज़ात किए गए, जिनको खुद जजेस ने माना। आप भुट्टो केस से लेके जस्टिस मुनीर वाला केस तो चले पुरानी बात हो जाती है, हमें बुराई की जड़ तो, खामियों की जड़ तो वहां से वो थी, लेकिन उसके बाद भुट्टो का केस देख लें, जुल्फ़िकार अली भुट्टो का, उसके बाद फिर बाकी जो मामलात हैं, आपको याद होना चाहिए कि बेनज़ीर भुट्टो एक लफ्ज़ बोला करती थी, वो चमक कहती थी, और उसके बाद फिर जब जो फैसले हुए, और अब हम जजों का जो रोल बाज़ औक़ात देखते हैं, बाज़ जजेस का, जिसका बाद में वो इतराफ़ भी करते हैं। हमने वो चीफ जस्टिस जो एजाज निसार साहब थे उनको देखा, इफ्तिखार चौधरी साहब का जुडिशल एक्टिविज्म में देखा, फिर हमने जो अकामा केस का फैसला देखा। हमें बाद में मालूम होता है कि ये फैसले किस तरह किए गए, किसके कहने पे किए गए, किस दबाव पे किए गए, और फिर बाज जो असहाब हैं वो अपने ज़मीर का बोझ यूं हल्का करते हैं कि वो पब्लिक के सामने आके एतराफ़ कर देते हैं। तो मामला तो देखिए गड़बड़ कहीं ना कहीं चलते हैं। मैं आज की जुडिशरी के बारे में तो उनके बारे में इसलिए लफ्ज़ नहीं को बोल सकता कि क्योंकि आप पर, मुझ पर, सब पर एतराज आ सकता है। अब तो देखिए ना, ऐसे ऐसे कवानीन बन रहे हैं जिसमें यह कहा जा रहा है कि आपने इन 2 इदारों के बारे में बात की तो आपको ये सजा हो जाएगी। ये लेकिन कुछ चीजें जो हैं ये सबको नजर आ रही होती हैं। इसमें जो भी शिकायत करता है वो ये नहीं है कि उसकी शिकायत के पीछे कोई हकीकत नहीं होती। ये हमारे लिए अच्छी बातें नहीं है। बाकी मैं तो ये समझता हूं कि जो पाकिस्तान के सियासी मामलात हैं इसमें किसी भी इदारे को मुदाखलत नहीं करनी चाहिए, और हमारे सियासतदानों को इदारों की तरफ जाना भी नहीं चाहिए। इन मामलात को खुद निपटाने की जरूरत है। ये बैठे किसी जगह पे बैठ के पॉइंट आ गया। मैं तीनों रिस्पेक्टेबल गेस्ट का बहुत बहुत शुक्रिया अदा करना चाहूँगा। आज के प्रोग्राम से इतना ही। अरसलान खालिद को इजाज़त दीजिए, अल्लाह ने के बाद।